बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर मोहम्मद ज़ियाउल हक नक्शबंदी की अल अमीन अकेडमी में सुहेल बड़ाई साहब की सालगिरह का इस्तेमाम किया गया। यहाँ पे जितना इंतज़ाम किया गया था, जितनी कुर्सियाँ लगाई गई थी, उससे कहीं ज़्यादा लोग आ गए थे। ये इजहार था सुहेल बड़ाई के चाहने वालों की तरफ से उनकी आमद का और ज़ियाउल नक्शबंदी के तल्लकदारों का। वहाँ पे बहुत सी बातें की गई, खसूसी तौर पर शुरका की तरफ से, मुकर्ररीन की तरफ से सुहेल बड़ाई को मुबारकबादें दी जाती रहीं, केक काटे गए। यहाँ पे ये बात नोट करने वाली है कि जिस तरह का आजकल सियासी माहौल है और सियासी दर्जा हरारत है, वहाँ पे भी सियासत पर बातें हुई, लेकिन एक भी शख्स की तरफ से कोई नफ़रत वाली बात या किसी के ख़िलाफ़ बात नहीं की गई। मैं समझता हूँ कि ये बेहतरीन रवैया है। अगर आप किसी जगह पर इकट्ठे होते हैं, वहाँ पे हर तबका फ़िक्र के लोग मौजूद होते हैं, हम आपको पूरी रूदा सुनाते हैं, दिखाते हैं अल अमीन अकेडमी में जो कुछ हुआ, वहाँ पे किस तरह से लोग आ रहे थे, किस तरह से केक काटा गया, मुकर्ररीन ने क्या कहा, सुहेल बड़ाई साहब की तरफ से क्या कहा गया। बाकी मैं इस पर तबसरा नहीं करता, मैं सिर्फ नजम अली की बात करता हूँ। मुस्लिम लीग नून के साथ उनकी तल्लकदारी के बारे में कुछ लोग बड़े पुरयकीन हैं। इनकी तरफ से कहा गया कि सुहेल बड़ाई साहब जो कुछ आज इमरान खान के लिए आप कर रहे हैं, कभी आपने मियां नवाज शरीफ साहब के लिए भी किया था। मुफाहमत की बात की थी, उस वक्त मुस्लिम लीग नून की तरफ से बड़ी पजीराई की गई थी, लेकिन आज मुस्लिम लीग नून इसकी उसी काम की बड़ी मुखालफत कर रही है। मैं समझता हूँ कि नजम अली साहब की तरफ से बिल्कुल दुरुस्त किया गया, दुरुस्त कहा गया। मैं यहाँ पे ये बात भी कर दूँ कि इस तकरीब के इख्तिताम पर सुहेल बड़ाई साहब से मैंने एक सवाल किया कि आप जिस तरह से मुफाहमत कर रहे हैं, जिस तरह आप चाहते हैं कि इमरान खान के हवाले से भी नरम गोशा पैदा किया जाए, तो इसकी मुखालफत सबसे ज़्यादा किसकी तरफ से की जा रही है? इरफान सिद्दीकी साहब के बाद कौन से लोग हैं जिसकी मुखालफत कर रहे हैं? तो सुहेल बड़ाई साहब ने मुझे कहा कि सारे के सारे मुस्लिम लीग नून वाले इसकी मुखालफत कर रहे हैं। बाकी जहाँ तक इरफान सिद्दीकी साहब का तल्लक है, मंगल के रोज़ उनका कालम आ जाएगा, उससे पता चल जाएगा कि वो अपना मेरे कालम के बारे में क्या मौक़िफ़ देना चाहते हैं। तो नाज़रीन, आइए चलिए सुहेल बड़ाई साहब की इस सालगिरह की तकरीब के दौरान क्या कुछ हुआ। यहाँ पे वीसी पंजाब यूनिवर्सिटी मौजूद थे, सज्जाद मीर साहब मौजूद थे, जमात इस्लामी के लोग मौजूद थे, दीगर भी बहुत से लोग मौजूद थे। आइए ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। हालांकि केक तो बहुत ज़्यादा आए हैं, तो मैं ये चाहूँगा कि सलमान आप तशरीफ लाएं। तो मैं अब बिला ताख़ीर आज की इस मजलिस में, वैसे तो हर दोस्त ही घंटों बात कर सकता है, लेकिन मेरी ये गुजारिश है कि टाइम बहुत कम है और बहुत सारे दोस्तों से जाना है। तो मैं ये चाहूँगा कि हम जो बुजुर्ग हैं उनकी गुफ्तगू सुने, केक काटें और सर को अपनी क्लैपिंग में फिर रवाना करें। जनाब सज्जाद मीर साहब से दरख्वास्त है कि वो गुफ्तगू फरमाएं। ये एक ऐसा ओकेजन है जिसमें बहुत सी बातें की जा सकती हैं। सुहेल बड़ाई साहब के बारे में भी और ज़ियाद नक्शबंदी साहब के बारे में भी। ये हमारे ज़ियाद नक्शबंदी साहब भी बड़े पहुँचे हुए आदमी हैं। इसलिए भी इनका फैन हूँ कि ये तो हमारे पेशे के में इनकी हमने लाइफ हिस्ट्री पढ़ी है और इनसे सुनी है, तो हमारे पेशे से भी इनका ताल्लुक रहा है और मैं ना अप्रिशिएट करता हूँ। बहुत अच्छी सहाफत और बहुत अच्छा काम इनका। आज इनकी सालगिरह है, इनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ अपने तमाम हाज़रीन के बिहाफ पे। और जनाब इनके लिए ढेरों दुआएं हैं, अल्लाह ताला वाली ज़िंदगी करे, ईमान वाली ज़िंदगी करे, आमीन। थैंक यू। जैसा कि 25 करोड़ आवाम जानती है कि सर सुहेल साहब से ख़वातीन बहुत प्यार करती हैं और ख़वातीन की नुमाइंदगी के लिए सूफिया बिलाल साहब से कहूँगा कि वो गुफ्तगू करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुहेल भाई के बारे में मैं 3 बातें कहूँगी और तीनों से इंशाल्लाह आप मुत्तफिक होंगे। पहली बात तो ये है कि उनके तज़किये के हवाले से जो बात की गई है, सुहेल बड़ाई साहब हमेशा मुतवाज़न बात करते हैं और कौम को मायूसी से निकालते हैं। ऐसे बहुत से प्रोफेशनल कॉलमिस्ट हैं और कॉलमिस्ट के अलावा भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो मुल्क में मायूसी फैलाने का बायस होते हैं। लेकिन मैंने हमेशा देखा है कि जब बहुत मायूसी और नाउमीदी की बातें होती हैं तो सुहेल बड़ाई साहब के पास माइक आते ही लगता है इससे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। तीसरी जो इनके हवाले से बात करनी है कि ये लफाजी कम करते हैं और इनकी गुफ्तगू में मैटर बहुत ज़्यादा होता है, कंटेंट बहुत होता है।
اور یہ قسم کا نصاب ہے جو لکھنے کے بجائے بولتے ہوئے یہ سارے اضلاع کے بارے میں سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جناب چودھری سہیل وڑائی صاحب کو ان کی برتھ ڈے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے علاوہ جو لوگ مقبول ہوئے ہیں بلکہ جو لوگ لافہمی ہوئے ہیں وہ وہی ہیں جنہوں نے روایت سے ہٹ کے کام کیا ہے. یہ جو چودھری صاحب ہیں ان کا جب پہلی دفعہ میں نے پروگرام دیکھا تو ان کے لہجے کو میں نے محسوس کیا، کیونکہ ان کا ایک اپنا اور منفرد لہجہ تھا جو کہ اینکر کا جو لہجے چل رہے تھے ان سے بالکل ہٹ کے تھا. لہٰذا یہ ایک منفرد لہجے کے ایک اینکر ہیں اور اس لحاظ سے انہوں نے پذیرائی پائی. باقی جو باتیں ہوئی ہیں وہ یقیناً مبنی بر حقائق ہیں کہ ان کے ہاں جو ہے وہ ایک جینوننس ہے، سادگی ہے، معصومیت ہے، اور کہیں بھی ایسا کوئی شائبہ اور تاثر تک نہیں پایا جاتا کہ ان کا جو جائزہ ہے یا تجزیہ ہے وہ کسی طرح بھی کہیں جوڑ کھاتا ہے. لہذا ایسے لوگوں کی پذیرائی ضروری ہے تاکہ یہ ٹرینڈ جو ہے وہ عوام الناس میں بھی عام ہو. تھینک یو ویری مچ سر. جی دانیال گیلانی صاحب سے جو سیکٹری انفارمیشن ہے وہ بھی گفتگو فرمائیں. جی السلام علیکم. سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ پہلا تعارف میرا جو ہے وہ ہوا ایک دن جیو کے ساتھ جو تھا اس کے ساتھ. دوسرا تعارف ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کے کالمز اور انالیسز جو ہیں بہت اچھے ٹیلی ویژن پر یوٹیوب کے اوپر بھی. اور تیسرا تعارف ایک محترم شخصیت کے تھرو، اور چوتھا جو ہے وہ بھی ایک محترم اور محبت کرنے والی شخصیت کے توسط سے. تو یہ سارے تعارف جو ہیں بہت ہی مرتبہ ہیں. آپ کو بہت بہت دعائیں اور سالگرہ کی بہت بہت مبارک. اللہ تعالیٰ اس طرح کی بہت بہت دیکھیں. آج فرید پراچا صاحب ڈاکٹر بھی ہیں. ڈاکٹر حسین احمد پراچا صاحب سے گزارش ہے کہ وہ گفتگو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے زمانے کی گورنمنٹ آف لاہور کی ایک شاعرہ تھی، وہ اپنا تخلص سکوں کرتی تھی. جی سکوں. تو ان پہ مولانا ضیاء الحق بلکہ پیر مولانا ضیاء الحق نقشبندی صاحب پر بڑا نقش ہوتا ہے، بڑا اس کا. تو وہ ایک لفظ کو میں نے تھوڑا سا بدلا ہے. تو وہ یہ ان کا شعر ہے کہ سکوں بلایا ہے ان نے بڑی چاہت سے، چلے ہی جاتے ہیں جب اس طرح پیام آئے. تو مولانا کا اس طرح پیام آیا. وہ کہیں میں جو مغرب میں تھا، پھر کہیں جنوب میں چلا تھا، پھر جو ہے تو انہوں نے کہا جی جہاں بھی ہو بہرحال. اور میں نے کہا سہیل وڑائی صاحب ہمارے بھائی ہیں. تو بس میں 1 منٹ میں اتنی بات. باقی تو ماشاءاللہ ان کی جو قومی خدمات ہیں، جو ان کی تجزیاتی خدمات ہیں، جو ان کے قلم کی کاٹ ہے، وہ تو ماشاءاللہ یعنی جو ہے وہ سب پر عیاں ہے. یہ ہمارے گرائیں بھی ہیں. اور گورنمنٹ کالج سرگودا جہاں میں جو ہے شروع میں پڑھتا رہا، تو یہ بھی وہاں سے جو ہے ابتدائی تعلیم کالج کی انہوں نے وہاں سے حاصل کی. تو جو ہے نا جی وہ جو ہے زیست کے خستہ شکستہ گنبدوں میں گاہ گاہ گونجتا ہے تیری آوازوں کا جادو آج بھی. تو آج بھی ان کی آوازوں کا جادو جو ہے وہاں گونجتا ہے. اور کبھی کبھی یہ وہاں جاتے ہیں تو وہ جو ہے وہ پھر وہاں کے لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ بڑی دیر کے بعد تشریف لائے، آپ تو سرگودا کے ساتھ بڑی محبت کا اظہار کرتے تھے، بڑی الفت کا، بڑی یگانگت کا، تو کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے کہ آپ جو ہے اپنی بنیادی درس کا کو بھول گئے ہیں؟ بھارت اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے. ان کا وہاں جس ہاسٹل کے کمرے میں ان کا قیام ہوتا تھا تو اس میں جو ہے وہ اپنی داستانیں انہوں نے خود ہی سنائی تھی کہ وہ ایک خاص کھڑکی بھی تھی جس سے رات کو حسب ضرورت جو ہے وہ باہر کی دنیا سے بھی اپنا رابطہ جو ہے یہ قائم کر لیتے تھے. تو بہرحال اس وقت میں یونیورسٹی آف سرگودا میں تھا تو ان کے کمرے پر باقاعدہ جو ہے وہ ہم نے تختی نصب کروائی. اور ان کی محبت اور مہربانی تھی کہ یہ سرگودا تشریف لائے اور ایک بہت بڑی تقریب ہوئی جس میں جو ہے وہ سب نے انہیں اہل سرگودا نے دل سے داد دی کہ ہمارا یہ سکوت جو ہے وہ آج آسمان صحافت پر جگمگا رہا ہے. مدثر پاٹ صاحب جی، اللہ تعالیٰ اس جگمگاہٹ کو ہمیشہ جو ہے وہ جاری رکھے. بہت شکریہ. سہیل وڑائی صاحب کا میرا تعلق چونکہ بہت پرانا ہے
80 ਦੀ ਦਿਹਾਈ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗਾ ਤਾਂ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ کہ ٹائم بہت کے ہاتھ میں اس کے ساتھ صرف مبارکباد پیش کریں گا سہیل صاحب نے. اللہ کرے کہ یہ سالگرہ مناتے رہیں تو دوستان سارا تعارف ہونا رہے. محمد مہدی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ادا کرتا ہوں نقشبندی صاحب کو انہوں نے بلایا. سہیل صاحب سے میرا پہلا تعارف جو ہے وہ ڈاکٹر باقر رضوی صاحب پروفیسر ہوتے تھے اکنامکس کے، اور وہ وائس پرنسپل تھے گورنمنٹ کالج راوی کے. تو سہیل صاحب بھی اس زمانے کے اندر وہاں انگلش کے لیکچرار کے طور پہ. تو پہلی دفعہ میں اس وقت خود بھی لاہور میں گورنمنٹ کالج میں فرسٹ ایئر میں تھا. تو میرا پہلی جو ملاقات یا پہلا جو تعارف ہوا تھا سہیل صاحب سے. میں سہیل صاحب کو پہچانتا تھا اس وقت بھی، کیونکہ سہیل صاحب جنگ کے اندر انٹرویوز ان کے چھپا کرتے تھے. یہ مختلف لوگوں کے اور ایک بالکل نئی شکل میں انٹرویوز آنا شروع ہوئے تھے. تو میرا تعارف اس وقت سے لے کر اور پھر آج والے دن تک میں سہیل صاحب ایک استاد کے طور پر ہیں، اور ہمیشہ انہوں نے بڑی شفقت کی. اور خاص طور پہ جب میں سعودی عربیہ میں گیا میاں نواز شریف صاحب کے پاس پہلے سے موجود تھے. اور سہیل صاحب نے میرا تعارف میں خود بھی اپنا اسمبلی کروا سکتا تھا، جس کے ساتھ سہیل صاحب نے پہلے سے ہی میاں صاحب سے کروایا ہوا. تو میں بہت ساری باتیں ہیں لیکن اس وقت کم ہے، تو میں پھر ایک دفعہ مبارکباد دیتا ہوں اور نقشبندی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب سلمان آبا صاحب. بہت بہت شکریہ جی رضا صاحب اور سہیل صاحب، آپ کو خاص طور پہ بہت بہت مبارکباد. میں نے بہت کافی دہائیوں سے الیکٹورل پالیٹکس پہ کام کیا، لیکن میں ان کو انسائکلوپیڈیا سمجھتا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ میں نے کوئی جنگ کا ایسا ایڈیشن جو الیکٹورل پالیٹکس پہ آتا ہو اور میری نظر سے نہ گزرا ہو اور میں اس سے فائدہ نہ اٹھایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی محنت کے ساتھ اور جتنی تحقیق کے ساتھ اور چونکہ ماجد نظامی کے ساتھ کام کرتے ہیں، وہ مجھے بھی بتاتے ہیں کہ ایک ایک چیز کے بارے میں کتنے کانشیس رہتے ہیں کہ کوئی چیز جو دی جا رہی اس کا ڈیٹا جو ہے، اس کی ٹرانسپیرنسی جو ہے، وہ اس کو انشور کیا جائے. میں ذاتی طور پر اب جو ان کے تجزیے ہیں اس میں بھی اتنی زیادہ کاٹ ہوتی ہے، یعنی اتنی گہرائی کے ساتھ بات کرتے ہیں، اور بعض اوقات بہت آسان انداز میں ایک مشکل بات جو ہے، مشکل بات کو آسان انداز میں جس طرح سے کہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت کم لوگوں کے پاس ایجاد ہوتا ہے. اور سہیل رائج صاحب ان لوگوں میں سے ہے جو بہت دھیمے انداز میں نے ان کو کبھی کسی کے ساتھ نہ لڑتے ہوئے دیکھا نہ الجھتے ہوئے دیکھا. کوئی بات اگر ان کے نقطۂ نظر سے مختلف بھی ہو تو تب بھی یہ بہت مسکرا کر جواب دیتے ہیں. میں ان کی صحت کے لیے، سلامتی کے لیے دعا گو کہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ کامیابیاں اور ایک اچھی صحت سے نوازے. تھینک یو ویری مچ. جناب ندیم ولی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل بھائی دے بارے کچھ کہنا تے سورج نو چراغ دکھان دے برابر ہے. اس کے سوا کیا کہہ سکتا ہوں. سہیل بھائی آپ ایک نعمت ہیں. اس دور میں جب صحافت بدتمیزی بن گئی ہے، جب یہ سمجھا جا رہا ہے کہ گالی دینا ہی جرت اور بہادری ہے، الزام لگانا ہی جو ہے اور لڑانا ہی سب سے بڑی کامیابی ہے صحافی کی، ایسے میں جب میں آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارے اندر جو ایک روایات والی شخصیات تھی، مجھے لگتا ہے کہ جیسے کوئی نوازاللہ نصر اللہ خان ہمارے پاس اب بھی موجود ہے. مجھے لگتا ہے کہ وہ لوگ جن کو ہم کھو چکے ہیں ان کی اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو اس قسم کی صحافت کرتے رہیں. اور میں اب بھی آپ نے جو موقف اختیار کیا ہوا ہے، بہت سارے لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اس پر باتیں کرتے ہیں. مجھے صرف یہ کہنا ہے کہ جب یہی باتیں آپ نواز شریف کے لیے کہتے تھے کہ اسے انصاف دو، اسے رہائی دو، اس کے ساتھ یہ نہ کرو، تو آپ کی تعریفیں ہوتی تھیں. آج آپ یہی باتیں عمران خان کے لیے کہہ رہے ہیں تو آپ پر وہی لوگ اعتراض کر رہے ہیں. میں صرف یہ کہوں گا کہ سہیل وائز جیسے صحافیوں کی قدر کرنی چاہیے، ان کو سراہنا چاہیے، ان کی آواز کو اہمیت دینی چاہیے. یہ نہیں ہوں گے تو آپ کی سوسائٹی میں کوئی نام نہیں لینا چاہتا، صرف گالیاں باقی رہ جائیں گی، صرف بدتمیزی باقی رہ جائے گی، صرف بکاؤ مال باقی رہ جائے گا. سہیل صاحب ڈٹے رہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. میرا ان سے 3 دہائی سے تعلق ہے. جب بھی ملے ہنس کے مسکرا کے ملے.
हल्के लहजे में बात की, मासूम लहजे में बात की, और जिस तरह अभी बताया नजम वली साहब ने कि सख्त से सख्त बात भी लिखते हैं और लिख जाते हैं, कह भी जाते हैं, और बड़े मोहतात तरीके। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनका ज़ोर करम कायम रखे, इनके प्रोग्राम जो है वो दिन रात तरक्की करें, और अल्लाह ताला इनको लंबी उम्र और सेहत दे। बहुत जनाब नईम मसूद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक्ष्मण साहब ने सोहेल भाई पहले मुझे कहा है 1 मिनट और फिर कहा है आधा मिनट, तो बहरहाल अब मुझे तो उस तरह दरिया को कूजे में बंद करना नहीं आता जिस तरह बाकी सहाफ़ी दोस्त कर सकते हैं या कर लेते हैं, लेकिन मैं एक अर्ज़ करूँगा कि जंग में लिखने से कबल जब मैं एक अखबार में लिखता था तो अर्ली इन द मॉर्निंग सोहेल भाई का मुझे फ़ोन आता था और मुझे अप्रिशिएट करते थे। कभी कभी मुझे ज़्यादा फुलाने के लिए कह दिया करते थे कि आपके अलावा इस अखबार में लिखता कौन है। मैं नहीं मिला था उस वक्त तक, शक्ल भी नहीं देखी थी। फिर मेरी बेटी की शादी थी, एक छोटा सा मैसेज किया, फ़ोन सेव था, तो फिर इन्हें मैंने लाइव देखा। मैं ये समझता हूँ कि ये सुनने के काबिल तो सोहेल भाई हैं भी, लेकिन जो मैं कहने लगा था हम नौजवानों के लिए, सॉरी फॉर डैट, आपकी तो 25वीं सालगिरह है आज, तो जितना ये इनका मुताला किया जाए मेरा ख्याल है कि सहाफ़त की उतनी ज़्यादा समझ आ जाती है। तज्ज़िये की आज कोई पाकिस्तान में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है वो सोहेल भाई है। सोहेल भाई आप जिए हज़ारों साल, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, और आप पे अभी कोई 10-12 PhD होनी है। खालिद महमूद आपके पास बैठे हैं, उम्मीद है कि ये कुछ इस पे सोचेंगे। थैंक यू वेरी मच, सालगिरह मुबारक। इस शहर में किसी की भी सालगिरह हो और कि एक कैसर शरीफ साहब का जो मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात है जमात इस्लामी उनका ना पहुँचे तो ये मुमकिन नहीं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो भी 40 सेकंड में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। जितनी बातें सुहेल साहब के मुतालिक यहाँ की गई हैं मैं सबसे इत्तफाक करता हूँ, और इसमें बहुत कुछ ऐड किया जा सकता है, अगर वक्त होता तो ज़रूर करता। सुहेल भाई अल्लाह ताला आपकी जान माल इज़्ज़त में बहुत सारी बरकत दे, बहुत सारी दुआएं आपके लिए। बहुत बहुत मुबारक हो सुहेल साहब, अल्लाह ताला आपको ईमान और सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमाए। जैसे नजम ने कहा ना कि आप आज की सहाफ़त का मान हैं, तो मैं लोगों को भी ये मिसाल दिया करता हूँ कि कुछ ना बोलने से कुछ बोलना बेहतर होता है। और जो आज जिस तरीके से हमारे बहुत सारे दोस्तों ने एक बैलेंस को आउट करके अपने आप को इस फील्ड से भी आउट कर लिया है, उनके लिए अगर वो आपकी तकलीफ करते तो शायद आज टीवी पर बोलते रहते। बस इतना ही। ड्रेसिंग की दुनिया एक बड़ा नाम है जी हामिद सईद साहब, उनसे गुजारिश है कि 30 सेकंड में बात। आई वुड से कि आई एम योर वेरी बिग फैन, और ड्रेसिंग में भी मुझे आप बड़े अच्छे लगते हैं, तो इंशाल्लाह इफ यू गिव मी एन अपॉर्चुनिटी कुछ मैं एडिशन करूँगा ज़रूर। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक सालगिरह की, और एक से बढ़कर एक सुहेल वराय साहब की बज़्म सजाने से इस्तकबाल करो, सब मान बढ़ाने आए हैं। जो से इस्तकबाल करो, सब मान बढ़ाने आए हैं, और हर चीज़ हद में अच्छी लगती है। एक सुहेल वराय थे कि बेहद अच्छे लगते हैं, और मुझे दोष न दो मेरी आंखों को, कोई जचता ही नहीं सुहेल वराय को देखने के बाद। और सुहेल वराय साहब के मुतालिक जो कहना जो सुनना, वो हम भी बड़े अरसे से सुने। एक ही राय है कि वो एक नेक आदमी है, एक जो तज़किया करते हैं वो बहुत ज़बरदस्त करते हैं। इसमें मैं इन्हें ये पाया है कि इधर तमाम बैरोक्रेट, तमाम सहाफ़ी, उनकी एक ही राय है। एक ही राय होने का मतलब ये है कि सुहेल वराय साहब सच्चे पक्के मुसलमान, सच्चे पक्के पाकिस्तानी हैं, और दुनिया भर में इनका नाम है। और मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा, जो कुछ सीखा है वो इन्हीं से सीखा है। और इनकी मैं बातों को बड़े गौर से सुनता हूँ, और उन पे अमल भी करते हैं, और इंशाल्लाह इनकी शागिर्दी में हम भी बड़ा नाम कमाएंगे, और आप भी बहुत नाम कमाएंगे। आमीन सुम्मा आमीन। सच्ची बात तो यह है कि आज जैसी गुफ्तगू हुई है, मैं तो कतई ना इसके काबिल हूँ ना इसका, बस ये कोशिश की है अपने तई कि ना नफ़रत की ऐनक पहनूँ
ना मोहब्बत की ऐनक पहनूं, तो बस ये काली ऐनक ठीक है जो धूप से बचाती है। तो बुनियादी बात यह है कि अगर मुझे बड़ा मौका मिला बहुत बड़े बड़े लीडरों के करीब होने के, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के, नवाज शरीफ के और बेशुमार जो पाकिस्तान के टॉप लोग हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि मैंने हमेशा कोशिश की कि इनकी गुर्बत में मैं ना मेरे नज़रियात ख़राब हों ना मेरे ख्यालात तबाह हों, क्योंकि जब आप बहुत करीब जाते हैं तो तब भी आपकी ज़ुबान गुम हो जाती है। तो मुझे जब मियाँ नवाज शरीफ के मैं बहुत करीब गया तो मुझे ये एहसास होने लगा कि यहाँ अगर मैं एक दिन और ज़्यादा करीब हुआ तो इससे मेरी ज़ुबान बंदी हो जाएगी। और इसी तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एक दफ़ा मुझसे एडवाइस लेने लगी रेगुलरली, तो मुझे फ़ौरन ये एहसास हो गया 1 महीने के अंदर ही कि ये काम नहीं चलेगा, क्योंकि मैं तो सच ही नहीं बोल सकता, ये कंपनी नहीं चलेगी। ये जब आप गुर्बत में भी आप फंस जाते हैं और जब दूर होते हैं तो फिर आपकी जो निगाह है उसमें आप सही तरह जज नहीं कर सकते। तो एक मुनासिब फासला रखना चाहिए लीडरशिप से, आपकी एक्सेस होनी चाहिए। चुनांचे मैंने कोशिश की है कि पाकिस्तान की जितनी भी लीडरशिप है, चाहे वो नवाज शरीफ थे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, जरदारी साहब हैं, काजी साहब थे, सिराजुल हक साहब हैं, इमरान खान, कभी ना मिले। चुनांचे ये कभी नहीं हुआ कि मैं रेगुलरली इन लोगों से ना मिला ताकि उनके खैरियात हम तक पहुँचे, लेकिन कभी इन लोगों से मिलने के बावजूद ना इस कदर मोहब्बत का नशा चढ़ा है कि बिल्कुल अपने हवास खो दें, और न कभी नफरत इस हद तक अपने ऊपर सवार की है कि उनको गालियां देने लगते हैं। तो कोशिश की है कि ये दोनों नशे जो हैं इनसे दूर रहें। तो मेरा ख्याल है कि अगर सिर्फ इतनी भी एहतियात कर ली जाए तो आपको 7 चीज़ें नज़र आती हैं। लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं कि आपको कैसे ये पता चल गया कि नवाज शरीफ जा रहा है, जब मैंने ये लिखा था कि पार्टी इज़ ओवर, क्योंकि मियाँ साहब मेरे से बड़े नाराज़ हुए थे इस कालम पे। तो सच्ची बात है कि कोई मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं थी, सिर्फ मैंने बैठ के ये तजिया किया था कि ये जजेस जो हैं ये क्या फैसला करेंगे हर जज को सामने रख के, और ये फैसला किया था कि उस वक्त आर्मी क्या करेगी। तो ये जब फैसला किया तो साफ पता चल गया कि ये जजेस किस तरह से सोचेंगे और जो जर्नैल है वो किस तरह से सोचेंगे, और अल्टीमेटली नतीजा क्या होगा। तो मैंने कॉलम लिख दिया और वो इत्तेफाक से वो सारा सच साबित हो गया। जब इमरान खान थे बड़ा बुलबुला था कि सब एक सफ़ा पर है, ठीक है, तो उस वक्त भी यही मैंने तजिया किया कि ये जनरल बाजवा और ये जो पाकिस्तान फौज है ये कितनी देर तक बुज़दार को और चीफ मिनिस्टर को और खान साहब की जो चीज़ें हैं इनको बर्दाश्त करेगी। तो मुझे तो साफ नज़र आ रहा था कि ये कंपनी नहीं चलेगी। तो जब मैंने लिखा तो बड़ी गालियाँ पड़ी, थोड़ा लंबा भी हो गया, तो फ़ौरन उसके रिजल्ट्स नहीं आए तो बड़ी गालियाँ पड़ी, लेकिन आपने देखा कि वो भी बिल आकर सच साबित हो गए। तो बुनियादी बात है कि मैंने तो यही सीखा है बतौर तालिब इल्म, और सिर्फ ये नहीं कि कोई मेरे में कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी, अपने दोस्तों से सीखा है, अपने इर्द गिर्द के लोगों से सीखा है, और इनसे सबसे यही सीख के नतीजा निकाला कि अगर आप ये जो है तासुब, नफरत, गुस्सा इससे दूर रहें तो काफ़ी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। तो मेरा भी आप सब दोस्तों से यही है कि अपनी ज़िंदगी के फैसले हों, सियासत के फैसले हों या अपनी मुआशरत के फैसले हों, कोशिश करें। मुझे भी गुस्सा आता है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ उस वक्त फैसला बना दूँ। जब मुझे गुस्सा आया हो तो मैं अपनी चीज़ पोस्टपोन कर देता हूँ। मैं कहता हूँ आज भी फैसला करना है इस बारे में, कल परसों फैसला करेंगे, जब ठंडे दिल से हो जाए। तो वो यही तरीका है कि आप टालें गुस्से को, गुस्से के अंदर, नफरत के अंदर फैसले गलत होते हैं। तो अगर ये इस तरह से सोचना शुरू कर दें तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। आजकल मसलन मैं ये कह रहा हूँ कि देखो ये जो इंतकाम का साइकिल है ये ख़त्म होना चाहिए, और कल इमरान ने नवाज शरीफ से इंतकाम लिया है, अब नवाज शरीफ इमरान खान से उस तरह का इंतकाम ना ले। तो बड़ी इस पे दोनों को पसंद नहीं आ रही। इमरान के हामी ये समझते हैं कि भाई जो है ये हम क्यों नवाज शरीफ से सुलह करें,
اور نواز شریف کے ہم ہی کہتے ہیں اب ہماری باری آئی ہے تو آپ چیخنے لگ پڑے ہیں اس کے حق میں، حالانکہ حقیقت کی نہیں ہے. میں تو اس وقت بھی جب نواز شریف کو سزا ہوئی تھی تو میں نے ان ججز کے نام لے کے لکھا تھا کہ یہ انہوں نے زیادتی کی ہے، یہ باعث ہے، یہ نفرت کا شکار ہے. لیکن بات یہ ہے کہ صرف دلیل کی بات ہے، عقل کی بات ہے کہ کیا دنیا میں کبھی لڑائی سے معاملات طے ہوئے؟ کیا جنگیں جو ہیں کیا انہوں نے معاملات طے کیے ہیں؟ نہیں کیے. آپ دوسری جنگ عظیم دیکھ لیں، دوسری جنگ عظیم کے بعد بھی صلح کرنی پڑی. آپ نے اسی برطانیہ نے اور امریکہ نے جس نے جرمنی اور جاپان کو شکست دی، سالوں ان کی مدد کی ہے، ان کو پیسے دیے، وہاں پروگرام کیے، تب جا کے وہ نیوٹرلائز ہوئے. اور تو اسی طرح آپ کو بھی اگر آپ یہ نہیں باز آئیں گے تو یہ تو پھر کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، نہ پالیٹکس ہوگی، نہ یہاں پاکستان میں کبھی انصاف آئے گا، نہ جمہوریت آئے گی. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب ایک بندے کو معاف کرنا پڑتا ہے. فرض کریں عمران نے معاف نہیں کیا، ٹھیک ہے، اس کو کرنا چاہیے تھا، اس سے بھی ہم کہتے رہے. لیکن اگر فرض کرو اس نے نہیں کیا، کیا دوسرا بھی نہ کرے؟ تو اس طرح تو پھر دیکھیں نا فتح مکہ پہ کیا ہوا. کیا ہندا کو معاف نہیں کر دیا گیا؟ کیا فتح مکہ کے جو لوگ تھے انہوں نے ان کے ماں باپ نہیں مارے ہوئے تھے؟ کیا ان کے بھائی نہیں مارے ہوئے تھے؟ غلاموں کو کس طرح سے سزا دی گئی تھی؟ لیکن ایک لمحے میں انہوں نے سب کچھ معاف کر دیا. تو الٹیمیٹلی آج تو ہم ساؤتھ افریقہ کی مثال دیتے ہیں، لیکن فتح مکہ کی مثال بھی ہمارے سامنے ہے کہ کس طرح سے یک لخت انہوں نے کہا کہ نہیں جی آج سے اگر قوموں کو آگے چلنا ہے تو آپ کو ایک دفعہ یہ ہضم کرنا پڑے گا، اپنے شدید دشمن کو بھی معاف کرنا ہوگا. اگر یہ نہیں کریں گے، میں باہر دیکھ کے آیا ہوں کہ جو لوگ اتنی شدید نفرت کا شکار ہیں وہ بات نہیں کرتے، گالیاں دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اور پتہ ہے ان کی گالیوں کا لیول یہ ہو گیا کہ وہ پاکستان کو گالیاں دیتے ہیں، یعنی سیاست کو چھوڑ کے، جمہوریت کو چھوڑ کے وہ ملک کے خلاف ہوتے ہیں. تو یہ رویے تو ملکوں کو سوٹ نہیں کرتے، ریاستوں کو سوٹ نہیں کرتے. تھوڑا تحمل میں آئیں، ایک دوسرے کو برداشت کریں. یہ چور ڈاکو، یہ گالی، اس سے بھی کبھی ملک چلے ہیں؟ یہ نہیں چلے گا. اگر یہی کر چلے گا تو آپ سمجھیے گا کہ پھر ہم نے اپنی جو استحکام ہے اور اپنی جو سلامتی ہے اس پر مور لگا دی ہے کہ یہ نہیں چل سکتا ملک. اگر ہم اسی طرح نفرت کا شکار رہے اور آپ لوگ جو ہیں سارے اس نفرت کے خلاف نہ اٹھیں. بنیادی طور پر اس وقت ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جو اٹھیں اور یہ کہیں یہ نفرت بند کرو، یہ گالیاں بند کرو، یہ ایک دوسرے کو جو عدم برداشت ہے یہ بند کرو، پھر پاکستان چلے گا. اور اگر آپ کو اپنے بچوں کی اپنی فکر ہے تو یہ کرنا ہوگا. اب سیاست کی بات نہیں ہے، اب تو بات ہے کہ کس طرح سے نفرت کو روکنا ہے. نفرت رکے گی تو سیاست ہوگی. تو بس اتنی میری بات ہے. بہت شکریہ. ہاتھوں میں ہاتھ دو، الامین اکیڈمی کا ساتھ دو، سی ایس ایس اور پی ایم ایس کا ساتھ دو، الامین اکیڈمی کا ساتھ دو. اور آخر میں تجھے پیار کرنا نہیں آتا، ہمیں پیار کے سوا کچھ نہیں آتا. دنیا میں جینے کے دو ہی طریقے، ایک تجھے نہیں آتا، ایک مجھے نہیں آتا. جیسی کرنی ویسی بڑھنی، نہ مانے تو کر کے دے، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دے. سید مشتاق صاحب موجود ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا کریں. سید زادے ہیں تو اس کے بعد ان کے کاٹتے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، ہمارا سب کا یہاں پہ آنا، بیٹھنا اور اچھی مناسب واضح گفتگو میں حصہ لینا قبول و منظور ہونا. یا رب العالمین، آج کے اس پروگرام میں جناب سہیل وڑائچ صاحب کی سالگرہ، ہم ان کے سب دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ لمبی عمر، ایمان والی عمر عطا فرمائے. یا اللہ سب کے اوپر اپنی رحمت، اپنا فضل و کرم اور رحم جاری و ساری رکھ. یا اللہ اس الامین اکیڈمی کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یہاں سے نکلنے والے طلباء کو اور جو بیوروکریٹس ہیں، سی ایس ایس کے ہیں، پی ایم ایس کے افسران ہیں، ان کو قوم کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. Happy birthday dear Suhail Saab, happy birthday to you, may you have many more, may you have many more, happy birthday to you, happy birthday to you.